बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि ब्लाइंड वर्ल्ड कप जीतने वाली टीम पर इनामात की बरसात है। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी का 1 करोड़ देने का ऐलान। ब्लाइंड क्रिकेट काउंसिल को भी 2 करोड़ रुपए मिलेंगे। T20 वर्ल्ड कप की फातेह टीम के एजाज़ में नेशनल क्रिकेट अकेडमी में तकरीर। मोहसिन नकवी ने कहा, क्रिकेट के मैदान से अच्छी खबरें आ रही हैं। ब्लाइंड टीम की जीत ने मज़ा दोबाला कर दिया है। दुआ है पाकिस्तान चैंपियंस ट्रॉफी भी कामयाब हो। कज़ाफी स्टेडियम का तामीराती काम चौथे गेर में। सिर्फ 53 रोज़ में मजमूई तौर पर 80% तामीराती काम मुकम्मल। मेन बिल्डिंग का ग्रे स्ट्रक्चर 100%, पवेलियन बिल्डिंग का 90% मुकम्मल कर लिया गया। इनक्लोजर्स का तामीराती काम भी 75% मुकम्मल कर लिया गया है। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी का स्टेडियम का दौरा, तामीर नौ का मुआयना किया, जबकि पेशरफ्त का जायजा भी लिया। नशिस्तों के लिए तामीर करदा आखिरी स्ट्रक्चर पर भी गए, ग्राउंड का नज़ारा किया, पवेलियन के फ्लोर्स पर भी पहुंचे, जारी तामीराती सरगर्मियों का मुशाहदा किया। सरकारी स्कूलों को ठेके पर देने के लिए तीसरे फेज का आगाज। 2903 स्कूलों को आउटसोर्स किया जाएगा। 100 से ज़ायद बच्चों और 2 टीचर वाले स्कूलों को आउटसोर्स किया जाएगा। असातिज़ा फ्राहम ना किए जाने वाले इदारों को भी प्राइवेटाइज किया जाएगा। तीसरा फेज मुकम्मल होने तक 13,000 स्कूल प्राइवेटाइज कर दिए जाएंगे। सरकारी स्कूलों को ठेके पर देने के लिए तीसरे फेज का आगाज कर दिया गया। तीसरे फेज में 2903 स्कूलों को आउटसोर्स किया जाएगा। मज़कूरा फेज में 100 से जायद बच्चों और 2 टीचर वाले स्कूलों को आउटसोर्स किया जाएगा। इस मरहले में मिडल से अपग्रेड होकर हाई होने के बावजूद स्कूलों में असातिज़ा फराहम ना किए जाने वाले इदारों को भी प्राइवेटाइज किया जाएगा। पहले मरहले में 5,863 स्कूल ठेके पर दिए जा चुके हैं। वाज़े रहे कि दूसरे मरहले में 4,453 स्कूल आउटसोर्स किए जा चुके हैं। तीसरा फेज मुकम्मल होने तक 13,000 स्कूल प्राइवेटाइज कर दिए जाएंगे। बिला तातुल गैस फ्राहमी का मेगा प्रोजेक्ट, सुई गैस के बोसीदा पाइप तब्दील करने का प्लान। शहर में बड़े मंसूबे के लिए 1 अरब 70 करोड़ रुपए मंजूर। शमाली लाहौर, वाल्टन, चुंगी, अमर सद्दू में पाइप तब्दील होंगे। काहना, गुलबर्ग, भट्टा चौक, धर्मपुरा, लॉरेंस रोड भी शामिल हैं। शहरियों को बिला तातुल गैस मिलेगी। शहर में गैस की बोसीदा और खस्ता हाल पाइपलाइंस तब्दील होंगी। सुई नॉर्दर्न गैस कंपनी ने पाइपलाइंस तब्दील करने का फैसला कर लिया। सुई नॉर्दर्न गैस कंपनी लाहौर के दोनों रीजन्स को नेटवर्क तब्दील करने के लिए 1 अरब 70 करोड़ रुपए के बजट की मंजूरी दे दी गई। मंसूबे के तहत शुमाली लाहौर, वाल्टन, चुंगी, अमर सद्दू के इलाकों में पाइपलाइंस तब्दील होंगे। इसी तरह काहना, सूफियाबाद, गुलबर्ग, भट्टा चौक, नादिराबाद, धर्मपुरा, लॉरेंस रोड के इलाके में पाइपलाइंस तब्दील होंगे, ताकि सारिफीन को प्रेशर के साथ गैस फराहमी यकीनी बनाई जा सके। सुई नॉर्दर्न गैस कंपनी लाहौर ने बिला तातुल गैस फराहमी के लिए मेगा प्रोजेक्ट बनाया है। कंपनी ने मुख्तलिफ इलाकों में बोसीदा नेटवर्किंग की निशानदही करके प्रोजेक्ट तैयार किया। सर्वे के दौरान मुख्तलिफ इलाकों में पाइपलाइंस में पानी जमा होने पर भी नेटवर्क बदलने का प्लान बनाया गया है। दूसरी जानिब हुकूमत पंजाब ने सूबे के 1,794 जजेस को हेल्थ इंश्योरेंस देने का फैसला किया है। महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर ने जजेस को हेल्थ इंश्योरेंस देने के लिए 35 करोड़ रुपए मांग लिए हैं। महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर ने ये समरी महकमा खजाना को इरसाल कर दी है। जजेस को हेल्थ इंश्योरेंस फैमिली समेत दी जाएगी। जजेस सरकारी अस्पतालों और गवर्नमेंट के पैनल पर मौजूद अस्पतालों में मुफ्त इलाज करवा सकेंगे। वेलकम बैक। ब्रेक के बाद आपको बताएं कि अवामी मसाइल के हल के लिए सूबाई वजीर हाउसिंग बिलाल यासीन ने हल्का PP 174 में खुली कचहरी का इनेकाद किया। शहरियों ने मसाइल से आगाह किया, सूबाई वजीर की मसाइल हल करने की यकीन दहान। वज़ीर हाउसिंग एंड अर्बन डेवलपमेंट बिलाल यासीन ने हल्के में खुली कचहरी लगाई। खुली कचहरी का इनेकाद मरकजी दफ्तर PP 174 में किया गया। इलाका मुकिनों के मसाइल सुने, हल्के में तरक्याती कामों बारे आगाह किया। अंदरून शहर की गलियों में स्ट्रीट लाइट्स बढ़ाने की हिदायत जारी की। हल्के में साफ पानी की फ्राहमी के लिए तमाम प्लांट्स के बरवक्त फिल्टर्स तब्दील करने की हिदायत की गई। वज़ीर हाउसिंग बिलाल यासीन ने कहा कि सख्त तरीन मुआशी हालात के बावजूद महंगाई पर काबू पाना मुश्किल काम था। सूबाई वज़ीर रमेश सिंह अरोड़ा और मुआवने खसूसी ज़ीशान मलिक की अक़लियती कम्यूनिटी से मुलाकात हुई। पंजाब हुकूमत की अक़लियती कम्यूनिटी के लिए मसावी तरक्की और मौक़े की फ़राहमी के बारे में गुफ्तगू हुई। रमेश सिंह अरोड़ा और ज़ीशान मलिक ने अक़लियती कम्यूनिटी से मुलाकात में समाजी हम आहंगी को फ़रोग़ देने की अहमियत पर जोर दिया। वज़ीर अक़लियती अमूर ने कहा कि पंजाब हुकूमत मज़हबी अक़लियतों के हुकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पुरआज़म है। अक़लियती कम्यूनिटी को मसावी मौक़े फ़राहम कर रही है। वज़ीर आला पंजाब की क़यादत में हम अपने मिशन में साबित कदम हैं।
700 خاندانوں کے لیے خصوصی کرسمس گرانٹس کا اعلان کیا گیا. ہر خاندان کو 15,000 روپے دیے جائیں گے. ذیشان ملک نے کہا کہ کمیونٹی کے مسائل ہمیشہ سنے جاتے اور حل کیے جاتے ہیں. ہمارے تمام اقدامات وزیر اعلیٰ پنجاب کے ویژن کے مطابق ہیں. مزنگ ٹیچنگ اسپتال میں ورلڈ ڈائبٹیز ڈے کے حوالے سے آگاہی تقریب فری میڈیکل کیمپ کا انعقاد کیا. صوبائی وزیر صحت خواجہ عمران نذیر نے میڈیکل کیمپ کا دورہ کیا. ورلڈ ڈائبٹیز ڈے کے موقع پر صوبائی وزیر صحت خواجہ عمران نذیر نے گورنمنٹ مزنگ ٹیچنگ ہسپتال کا دورہ کیا. صوبائی وزیر صحت نے ہسپتال میں شہریوں کے لیے لگائے گئے مفت میڈیکل کیمپ کا افتتاح کیا. خواجہ عمران نذیر نے گفتگو میں کہا کہ کیمپ کا مقصد شوگر کے مریضوں کو مفت طبی سہولیات فراہم کرنا ہے. میڈیکل کیمپ میں شوگر کی اسکریننگ، ٹائپ 1 ٹائپ 2 ڈائبٹیز کے مفت ٹیسٹ کیے جا رہے ہیں. ایم ایس گورنمنٹ مزنگ ٹیچنگ ہسپتال ڈاکٹر مصباح لیاقت نے کہا کہ مزنگ کے شہریوں کے لیے کولیسٹرول، وٹامن ڈی، HbA1c اور ہڈیوں کے ٹیسٹ کیے جا رہے ہیں. یہاں پہ ڈفرینٹ قسم کے کاؤنٹرز ہیں جہاں پہ ڈفرینٹ ٹیسٹ جو ہے وہ کیے جا رہے ہیں، جس میں HbA1c ہے، BMD ہے، BMI، سیرم کولیسٹرول، سیرم یورک ایسڈ اور دیگر قسم کے جو ہے فوڈ کے اور آئی کے ایگزامینیشنز بھی کیے جا رہے ہیں. اور تمام تر ادویات اور ساتھ میں انسولین بھی ہم فری پرووائڈ کر رہے ہیں. ڈاکٹروں کی جانب سے شرکاء کو ادویات تجویز کرنے کے ساتھ احتیاطی تدابیر بارے بھی آگاہ کیا گیا. کیمرامین عمر سلیم کے ساتھ طلحہ اشرف بھٹا، CT42 لاہور. لاہوریوں کے لیے خوشخبری، شہر کے ایئر کوالٹی انڈیکس میں غیر یقینی حد تک کمی. ڈھاکہ، کلکتہ، دہلی اور کراچی کے بعد لاہور دنیا کا 5واں آلودہ شہر قرار. مزید تفصیلات جانیں گے حسنین اولک سے. جی حسنین، بتائیے گا. لاہور کے اگر ایئر کوالٹی انڈیکس کی بات کی جائے تو اس میں غیر یقینی حد تک جو کمی ہے وہ واقع ہوئی ہے. لاہور کی جو آب و ہوا ہے وہ اب لاہوریوں کے لیے جو ہے نقصان دہ نہیں ہے، تاہم پھر بھی لاہور جو ہے وہ ڈھاکہ، کلکتہ، دہلی اور کراچی کے بعد 5واں جو آلودہ ترین شہر ہے. شہر کا جو ایئر کوالٹی انڈیکس ہے مجموعی طور پر 184 اس وقت ریکارڈ کیا جا رہا ہے. اور شہر کے مختلف علاقوں میں اگر ایئر کوالٹی انڈیکس کی بات کی جائے تو ان میں سب سے زیادہ جو ایئر کوالٹی انڈیکس ہے PCSIR میں 242 ریکارڈ کیا گیا ہے. GCU میں 235، فدا حسین ہاؤس جوہر ٹاؤن میں 217 ہے. غازی روڈ انٹرچینج پر جو آلودگی کی شرح ہے وہ 214 ریکارڈ کی گئی ہے. ولنشیا ٹاؤن میں 207 ہے. پولو گراؤنڈ کینٹ میں 201 ہے. رائیونڈ روڈ پر جو آلودگی کی شرح ہے وہ 198 ریکارڈ کی گئی ہے. اسی طرح گلبرگ اور شملہ پہاڑی پر جو آلودگی کی شرح ہے وہ 195 ہے، جبکہ اپر مال کے علاقے میں جو آلودگی کی شرح ہے وہ 191 ریکارڈ کی گئی ہے. آج سارا دن ہم نے دیکھا کہ جو ایئر کوالٹی انڈیکس ہے وہ کافی کم تھا اور جو شہری ہیں وہ کھلی فضا میں سانس لے سکتے ہیں. اور یہ جو آب و ہوا ہے نہ ہی بزرگوں اور بچوں کے لیے نقصان دہ ہے. اور رات کے اوقات کی اگر بات کی جائے تو ہم نے دیکھا کہ شام کے اوقات میں اگر جو مجموعی ایئر کوالٹی انڈیکس ہے اس پہ نظر ڈالی جائے تو جیسے جیسے رات بڑھتی چلی جاتی ہے اس میں. ٹھیک ہے حسنین، آپ کا بہت شکریہ. مال روڈ ایوان اقبال میں انٹرپرینیورل کارنیول کا انعقاد کیا گیا ہے. طلباء و طالبات نے مختلف کاروباری نمونوں کے اسٹالز لگائے. ایوان اقبال میں انٹرپرینیورل کراول کا انعقاد ہوا، جس میں طلباء و طالبات کی جانب سے مختلف کاروباری نمونوں کے اسٹالز لگائے گئے. ریجنل ڈائریکٹر بریگیڈیئر ریٹائر وجاہت حسین نے اسٹالز کا وزٹ کیا، جس کے اندر پوری ایک بزنس اسٹیبلش کرنے کی یا اسٹال اسٹیبلش کرنے کی جو چین ہے اس کو بچے پریکٹیکلی جو ہے وہ فالو کرتے ہیں اور ادھر پھر اپنا بزنس جو ہے اسٹیبلش کر کے اس کے اندر دے ٹرائی ٹو گیٹ دی پروفٹ آلسو. اساتذہ کی جانب سے طلباء کی کاوشوں کو خوب سراہا گیا. کہتے ہیں کوشش کی ہے کہ اسٹوڈنٹس کو پروفیشنل ٹریننگ دی جا سکے. یہ ایونٹ جو ہے یہ سارے انٹرپرینورشپ کے اسٹوڈنٹ سٹالز لگاتے ہیں جس کے اندر ان کو اپنا ایجوکیشنل ایکسپیرینس پریکٹیکل لانے کے جو ہے وہ موقع ملتا ہے. آج دیٹ از اے ایرا آف دا انٹرپرینورشپ، اور اس ایرا میں یہ ایسے اسٹالس میکنگ جو ہے وہ صرف بچوں کو صرف مارکیٹنگ نہیں بلکہ سیلنگ ٹیکنیکس جو ہے وہ بھی انہینس کرتی ہے. طلباء و طالبات کہتے ہیں نیشنل یونیورسٹی آف ماڈرن لینگویجز ہماری سکلز کو ابھار رہی ہے، ہم کافی کچھ سیکھ رہے ہیں. تو ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ آپ اپنے میڈیا کو کیسا پلاننگ کے اکارڈنگ لے کے چلنا ہے، آپ پروفٹ کیسے ریونیو جنریٹ کر سکتے ہیں، آپ مائنڈ سیٹ کیسے اکارڈنگ جنریٹ کر سکتے ہیں، آپ نے اپنے ٹارگیٹ آڈینس سیٹ کر کے اس کے اکارڈنگ اپنے پرائسز کیسے ڈیسائڈ کریں تاکہ آپ کا زیادہ سے زیادہ ریونیو. ہم نے ریپ کا اسٹال لگایا ہوا تھا
اور کافی لوگوں نے اس کو پسند کیا بیکاز ہم فریش بنا رہے تھے اور لائیو بنا رہے تھے، تو اس وجہ سے لوگوں نے اس کو کافی پسند کیا اور وہ لوگ آئے ہمارے اسٹال پہ اور ہمیں پروفٹ بھی ہوا۔ تقریب کا مقصد اسٹوڈنٹس کو انٹرپرینورل آگاہی دینا تھا۔ کیمرہ مین عمر سلیم کے ساتھ طلحہ اشرف بھٹا، سٹی 42۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہے۔ دیکھتے رہیے سٹی 42۔